मुसाफिर किस्त नंबर 15। पहले सुबह मैं तैयार होकर खाले के पास पहुंच गया। शीदू के साथ बतौर मावन कंडक्टर चौक कुरैशी तक आया, वैगन अड्डे पर लगाई और खाले को मुल्तान रवाना करने के बाद रेरा रोड वाले वैगन अड्डे की तरफ निकल गया। मुझे खाले ने आशी की फैमिली से मुतारिफ होने का एक नादिर नुस्खा बता दिया था, जिस पर अमल करते हुए मैं टहलते हुए मनियारी की दुकानों की तरफ निकल गया। एक दुकान पर से मैंने एक जनाना हार खरीदा। ये पीतल साख्ता था, मगर आम नज़र में सोने का मुगालता देता था। मोतियों और सुनहरे धागे ने इसकी खूबसूरती में बहुत इजाफा कर दिया था। हार को जेब में डालकर मैं उस्ताद अमजद की गली में घुस गया। 2 मंजिला घर तलाश करने में कोई दिक्कत पेश नहीं आई। कुछ पेशो पस के बाद मैंने दरवाजे पर दस्तक दी। दरवाज़ा आशी के भाई ने खोला। मुझे देखकर घबरा सा गया। शनासाई की एक लहर उसकी आंखों में पल भर को दिखाई दी, फिर मादूम हो गई। मैंने पूछा, मुझे पहचाना? आपको कहीं देखा तो है? कहाँ? ये जहन में नहीं आ रहा। उसने उलझे उलझे अंदाज में कहा, तुमने मुझे साईं जीत शाह के मज़ार पर देखा होगा। मैंने तुम्हें तुम्हारी बहन को वहाँ देखा था, याद आया? उसकी आंखों में सराह सीमगी सिमट आई। इधर उधर देखकर बोला, आपको क्या काम है? मैंने कहा, तुम दोनों मेरे सामने से गुजर कर अपनी मोटरसाइकिल की तरफ गए थे। मेरी साइकिल भी वहाँ खड़ी थी। तुम्हारे जाने के बाद जब मैं अपनी साइकिल निकालने लगा तो मैंने एक हार उस जगह पर पड़े देखा जहाँ तुम्हारी मोटरसाइकिल खड़ी थी। मैंने सोचा कि हार तुम्हारी बहन का गिरा होगा। वो हकला सा गया, मगर बाजी ने तो। ऐसे ही वक्त उसके अक्ल में दरवाजे का एक ताक थोड़ा सा हिला और एक निस्वानी आवाज़ उभरी, कैसा हार बेटा? मेरी बेटी तो हार पहनती ही नहीं। मैंने कहा, खाला जान, मैंने हार उस वक्त देखा था जब आपके बच्चे मोटरसाइकिल पर बैठकर मज़ार से निकल गए थे। मुझे इल्म नहीं कि वो हार आपकी बेटी का है या किसी और का। मैंने तो महज अंदाज़ा लगाया था। मुझे तो हार की कीमत का भी अंदाज़ा नहीं कि वो सस्ता या महंगा। देखने में तो सोने का लगता है, इसलिए इतनी मेहनत करके आपका घर तलाश किया है मैंने। तजस्सुस ने उसे दरवाजे की ओट से निकलने पर मजबूर कर दिया। मैंने उसे देखा, वो हाथ बढ़ाए हार मांग रही थी। मैंने अपनी जेब में से हार निकाला और उसकी हथेली पर रख दिया। उसने उलट पलट कर देखा, फिर हार लौटाते हुए नफ़ी में सर हिलाते हुए बोली, बेटा, तुमने नाहक तकलीफ़ की। पहली बात तो यह कि मेरी बेटी का हार नहीं, दूसरी बात यह कि सोने का नहीं पीतल का है। मनियारी वाली दुकानों पर ऐसे झूठे जेवरात आम मिलते हैं। मैंने मसनूई शर्मिंदगी का मुजाहरा किया, तकलीफ दही पर माजरत चाही और अजराह गुफ्तगू कहा, चूँकि मैंने आज तक सोना खरीदा न जेवरात, इसलिए मेरी नज़र धोखा खा गई। मैं समझा था कि ये बहुत कीमती होगा। अगर पता होता कि ये मामूली नोयत का हार है तो वहीं पड़ा रहने देता या फेंक देता। उसने मुझे सराहती निगाहों से देखा। मैं बेटे से मुखातिब हुई, बैठक खोलकर भाई को बिठाओ, मैं चाय बना लाती हूँ। मेरी मुराद बरला रही थी। बज़ाहिर मैंने माज़रत चाही। वो बोली, नहीं बेटा, किसी नेक माँ की औलाद लगते हो, चाय पिलाए बगैर नहीं भेजूंगी। चल वहीद, दर खोलना बैठक था। वहीद उसके पहलू से निकलकर अंदर की तरफ भाग गया। चंद सानियों के बाद उसने ड्राइंग रूम का गली में खुलने वाला दरवाज़ा खोल दिया और मुझे हाथ के इशारे से बुला लिया। चल लम्हों के बाद मैं बैठक में था। कमरे की आराइश से ज़ौक़ और नफासत झांक रही थी। मैं वहीद के साथ महवे कलाम था जब उसकी माँ चाय का कप ट्रे में रखे बैठक में आ गई। उसने चाय मेरे सामने रखी, बैठक का बैरूनी दरवाज़ा बंद किया और कुर्सी पर बैठ गई। मैं चाय पीता रहा। वो मुझे देखती रही और मुझसे मेरा बायोडेटा पूछती रही। पढ़ा हूँ, कहाँ तक पढ़ा हूँ, आगे क्या पढ़ने का इरादा रखता हूँ। मैंने चंद मिनटों में अनगिन सवालात मुझ पर कर दिए। उससे मुझसे मेरे घर का पता भी दरियाफ्त किया और अच्छी तरह समझने के बाद बोली, मैं कभी तुम्हारे घर आऊँगी और तुम्हारी बहन से मिलूंगी। तुम मुझे बहुत अच्छे लगे हो। मैं उसकी निगाहों को अच्छा लगा था। वो मेरे दिल को भाई थी। उधेड़ उम्री में भी खूबसूरत दिखाई देती थी। वैसे भी आशी जैसी खूबसूरत लड़की को जन्म देने वाली माँ को खूबरू होना चाहिए था। चेहरे पे फैली मासूमियत, लहजे में गैर मामूली मिठास और अपनायत भरे रवैये ने मुझे उसका गर्विदा कर दिया था। पहली मुलाकात में उसके निजी मामलात को ज़ेर बहस लाना उसे चौंका देने के मुतरादिफ था। इसलिए मैं ख्वाहिश के बावजूद उसके शोहर और बेटी के बारे में कुछ न पूछ सका। उसके पास से उठने को जी नहीं चाहता था, मगर ज़्यादा देर बैठना भी मायूब और बेमहल था, इसलिए बादल न खासा उठना पड़ा। इजाज़त लेकर आशी के घर से निकला और दिल दिल में खाला उस्ताद जिंदाबाद का नारा लगाते हुए वैगन अड्डे की तरफ चल दिया। खाले ने ही मुझे आशी के दरवाजे पर दस्तक देने के मजबूत जवाब फराहम किया था। मुझे मानना पड़ा कि उसका जहन शैतान की राजबाड़ी था। हर मुकफ्फल दर की चाबी उसके हाथ से मुयस्सर आ जाती थी। आकर होटल के हिमाचे पर नींदराज हो गया। मुझे देखकर 2-4 ड्राइवर इकट्ठे हो गए। उन्हें खाले की कमी बुरी तरह महसूस हो रही थी। आज खाला अपने वक्त पर नहीं पहुंचा। मुझे तशवीश हुई। शीदू ने वैगन की रवानगी का वक्त होने की इत्तला दी और हंसपे आधे ड्राइविंग सीट पर बैठकर हॉर्न बजाने लगा।
سواریاں خودکار معمول کے مطابق ویگن کی سیٹوں پر براجمان ہو گئی تھی، اس لیے ویگن کو اڈے سے نکالنا پڑا۔ مجھے ویگن سمیت نورپور میں 1 گھنٹہ ٹھہرنا تھا، جو مجھ پر کٹھن ثابت ہوا۔ خدا کر کے روانگی کا وقت ہوا اور میں نے ویگن نورپور سے نکالی۔ چوک قریشی والے ویگن اڈے پر پہنچا تو پتہ چلا کہ خالہ ابھی تک نہیں پہنچا تھا۔ دل میں بے طرح کی خطبوط ہونے لگی۔ اسما خانزادی تھی، اس سے بعید نہ تھا کہ وہ خالے کو کسی مصیبت میں ڈال دیتی۔ جو ویگن کی روانگی کا وقت قریب ہوتا جا رہا تھا، میرے اضطراب میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ دل میں متعدد برے خیالات آئے۔ ہر بار اللہ خیر کرے کا جملہ بے اختیار دل سے دعا بن کر نکلا اور لبوں پر مچل گیا۔ خالہ دکھائی دیا تو دل کو چین آیا۔ حسب سابق اس کی چال اور چہرے بشرے سے عیاں جوش کی کیفیت نے مجھے اس کے بتانے سے پہلے ہی سمجھا دیا تھا کہ خالے کی واپسی نہیں بلکہ یہ ٹارزن کی واپسی تھی۔ ہوٹل والے کو بلند آواز میں چائے کا آرڈر دینے کے بعد میرے پاس بیٹھ گیا۔ میں نے گلہ کیا، اتنی دیر لگا دی تم نے خالے استاد، کچھ تو خیال کرتے۔ دل میں برے خیال آ رہے تھے کہ کہیں جنگلی بلہ حیدر خان کی کڑکی میں نہ پھنس گیا ہو۔ اس نے اپنی مونچھوں کو بل دیا، کالر کھول کر گریبان کو کندھوں پر ڈالا اور فخر سے بولا، دھت تیرے بزدل کی، خالہ گیا تھا۔ ہاں خالہ کو نتھو خیرہ نہیں گیا تھا کہ پھنس جاتا، سمجھو کہ بلی پھنس گئی ہے محبت کی کڑکی میں۔ ہاں، میں نے اسے تاؤ دلانے کے لیے منہ بنایا۔ بلی پھنس گئی ہے، یہ بتاؤ اتنی دیر کہاں لگا دی تم نے؟ وہ ارد گرد دیکھ کر بولا، میں حسین آگاہی چلا گیا تھا، خالی ہاتھ جانا اچھا نہیں لگا، سوچا کہ کوئی تحفہ ہی لے جاؤں۔ پھر میں چونکا، پھر کیا؟ وہ بولا، کوئی شے پسند ہی نہیں آئی۔ میں نے کھوتی نظروں سے گھورا، تمہارے پاس پیسے کتنے تھے؟ وہ بولا، کل کے 2 پھیروں کا سارا کیش میرے پاس تھا، خرچ کر دیتے تو خان کو کیا جواب دیتے؟ میں نے کہا، وہ تمہاری چمڑی ادھیڑ کر رکھ دیتا۔ اس نے ہاتھ نچایا، اوے پرواہ نہیں، دمڑی کے لیے چمڑی کی قربانی دینا ہی پڑتی ہے۔ یہ تو تمہارے جیسے کسی احمق انسان کا قول زری لگتا ہے، یہ میرا اپنا قول ہے، بکواس نہ کرو اور کان کھول کر میری فتح یابی کا ماجرا سنو، دنگ رہ جاؤ گے۔ وہ شرمندہ ہوئے بغیر بولا، چائے سرو کر دی گئی۔ وہ چائے پینے کے ساتھ ساتھ مجھے دن بھر کی کارگزاری بتاتا رہا، میں انہیں حماق سے سنتا رہا۔ وہ حسین آگاہی سے بے نیلو مرام نکلا، دل بوجھل سا تھا۔ محبوبہ کے پاس خالی ہاتھ جانے پر طبیعت پر ملال تھی۔ اس نے اپنے جیسے کسی ڈرائیور کو جا پھانسا۔ اس کے پلان میں ایک رکشے کی اشد ضرورت تھی۔ رکشہ ڈرائیور اس کے ساتھ اس نے اپنی مرضی کے مطابق سودے بازی کی اور اسے لے کر کالج کے گیٹ پر پہنچ گیا۔ رکشے سے چند قدموں کی دوری پر کھڑا ہو کر انتظار کرنے لگا۔ آدھے گھنٹے بعد اسے اسما کی کار دکھائی دی، وہ اس کے قریب سے گزر گئی۔ اسے افسوس ہوا کہ جس کے لیے وہ اتنی مسافت طے کر کے یہاں پہنچا تھا، اس نے اسے ایک نظر دیکھنے کی زحمت بھی نہیں کی۔ وہ جلدی سے رکشہ میں بیٹھا اور کار کے تعاقب میں روانہ ہو گیا۔ اسکولوں اور کالجوں میں چھٹی ہونے پر شہر میں گہما گہمی خطرناک حد تک بڑھ جاتی ہے۔ کھوے سے کھوا چھلتا ہے تو لوگوں کو قیمتی وقت ضائع ہوتا ہے، مگر عاشقوں کی چاندی ہو جاتی ہے۔ رکشہ کبھی کار کی دم پکڑ کر نہیں چل سکتا، مگر بے انتہا رش کی وجہ سے وہ کار کے ساتھ چپکے رہنے میں کامیاب رہا تھا۔ خالے کی پراشتیاق نظروں نے اسما کی رہائش کا دیکھ لی۔ شہر کے پوش ایریا میں واقع کوٹھی کو دیکھنے کے بعد 2 جزوی آہنی گیٹ پر دستگنا ہونے کی جرت خالے میں پیدا نہ ہو سکی۔ اس نے رکشہ ڈرائیور کو فارغ کیا اور زیبائشی پودوں سے لدی پھدی کوٹھی کے عین سامنے سڑک کے دوسرے ہاتھ پر واقع فٹ پاتھ پر کافی دیر کھڑا رہا۔ مبادہ کے حسن کی جھلک دکھائی دے، مگر وہ خوش قسمت ثابت نہیں ہوا۔ اگر عام رہائشی علاقہ ہوتا تو بعید نہیں تھا کہ خالہ کوٹھی کے بارے میں مکمل جانکاری لے کر لوٹتا۔ وہ جدید طرز کی کالونی تھی، ایک سے بڑھ کر ایک امیر زادہ وہاں سکونت پذیر تھا۔ خالے کو احساس کمتری نے کھل کھیلنے کا موقع نہیں دیا اور وہ حدود اربع کوٹھی کا ایلیویشن اور علاقے کا نام پتہ ذہن نشین کرنے کے بعد وہاں سے چلا آیا۔ اس کی بتائی ہوئی کہانی تمام ہو گئی۔ میں نے اس کے چہرے پر نگاہ ڈالی، عجیب جذبات آگیں کوسے قزا رقصاں تھی۔ میں نے کہا، فرض کرو وہ تمہارے سامنے آ جاتی تو تم اسے کیا کہتے؟ دل میں پلتے کسی حساس جذبے آنکھوں سے ہویدا ہو گئے بولا، اپنا دل کھول کر اس کے سامنے رکھ دیتا۔ میں ہنسا، پھر کیا ہوتا؟ وہ بولا، وہی ہوتا جو منظور خدا ہوتا۔ اسما کی بات چھوڑو، اب تم مجھے عاشی کے بارے میں بتاؤ، تم نے کیا تیر مارا؟ میں نے بھی اپنی رام کہانی سنائی۔ وہ مسکرانے لگا، اگر میں تمہارے جتنا پڑا ہوتا اور میرا رنگ روپ بھی تمہارے جیسا ہی ہوتا تو میں نے اسے پٹا لینا تھا۔ کسے؟ میں متعجب ہوا، عاشی کو اور کسے؟ میں نے ملامت انگیز نگاہوں سے گھورا۔ باتوں میں خاصی دیر گزر گئی تھی۔ ویگن کی سواریاں اشارے کنائیوں سے خالے کو متوجہ کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ گھر پہنچتے ہی چاچا چراغ کی عدالت میں پیشی بھگتنا پڑی۔ میری عدم موجودگی میں میرے حصے کا زیادہ کام اسے سر انجام دینا پڑا تھا۔ بڑھاپے کے باعث زیادہ تھک جاتا تھا، تھکن غصے کا روپ دھار کر مجھ پر بس پڑتی تھی۔ میں نے بدقت تمام اسے مطمئن کیا۔ ملکہ کو پڑھانے کے لیے شام کو بخت خان کی حویلی پر پہنچا تو بخت خان نے کہا، میں پڑھانے کے بعد کچھ دیر یہاں رہوں۔ میرے استفسار پر اس نے بتایا کہ
उसने और भी चंद लोगों को शाम में बुलवा रखा है, कोई खास मामला जेर बहस आएगा। मैं मलका के कमरे में ही था जब नौकरानी ने आकर कहा, खान जी तुम्हें दारे पर बुला रहे हैं। मैंने अपनी गोद में रखी हुई मलका की कापी सोफे पर रख के उठ खड़ा हुआ। दारे के खास कमरे में पहुंचकर मुझे हैरत का एक जोरदार झटका लगा। सोफों पर डॉक्टर शाहजी, अमीर नवाज, खाला और मुराद बख्श दीवाना पराजमान थे। मेरी हैरत का सबब अमीर नवाज और दीवाने की वह मौजूदगी था। चाय का दौर चल रहा था। मैं सबको सलाम करके एक तरफ बैठ गया। मेरे सामने भी बशीरे ने चाय ला रखी थी। रस्मी गुफ्तगू के बाद अमीर नवाज ने कहा, खान चाचा मेरा ख्याल है कि बात शुरू की जाए। बख्त खान ने बारी बारी सबको देखा, फिर गंभीर लहजे में गोया हुआ, फर्दन फर्दन इस मौजू पर मेरी आप तमाम लोगों के साथ बातचीत हो चुकी है। मैंने सोचा कि मिल बैठकर कोई हतमी लाहे अमल तैयार कर लिया जाए। मुशावरत का अमल हमेशा कामयाबी की तरफ बढ़ाता है, क्यों डॉक्टर शाह? मैं गलत तो नहीं कह रहा? डॉक्टर शाहजी ने कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि गैर फितरी अंदाज में सर्द निगाहों से उसे घूरता रहा। बख्त खान ने बात जारी रखी, यह तय हो चुका है कि साईं दिलजीत शाह की सरगर्मियां मशकूक हैं। मैं गुज़श्ता 2-3 महीनों से अपने तौर पर निगरानी कर रहा हूँ। इस खोज में हूँ कि उसके कारोबार की नोयत मुझ पर खुल जाए, मगर बेसूद। उसके यहाँ आने वाले लोगों के बारे में भी मालूमात हासिल नहीं कर सका, सिवाय गाड़ियों के नंबरों के। मैंने गाड़ियों के मुतल्लिका रजिस्ट्रेशन के दफातर से रब्ता किया। मुख्तलिफ औकात में यहाँ आने वाली गाड़ियों की तादाद 7 है। आज तक 7 गाड़ियाँ यहाँ इकट्ठी नहीं हुई। हाँ, तो मैं कह रहा था कि रजिस्ट्रेशन वालों के रिकॉर्ड के मुताबिक उन गाड़ियों के मालिकान की फहरिस्त यह है। उसने अपने सामने पड़े हुए शीशे के नफीस मेज़ की तरफ इशारा किया। एक ऑफ वाइट कलर की फाइल पड़ी हुई थी। उसने फिर अपनी बात में वजन पैदा करने के लिए फाइल में से एक कागज़ निकाल कर मैं दिखाया, बोला, मगर अब इन 7 मालिकान का गाड़ियों से कोई ताल्लुक नहीं। कोई 2 मरतबा तो कोई अनगिनत मरतबा बीत चुकी है। मैंने बदरी कोशिश की कि मुझे मौजूदा मालिकान तक रसाई हासिल हो सके, मगर ऐसा अमली तौर पर मुमकिन न हो सका। हम सब पूरी तवज्जो और इन हमाक से उसकी बात सुन रहे थे। वो कह रहा था, मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि यहाँ बड़े पैमाने पर कोई 2 नंबर धंधा हो रहा है। गालिब क्यास यही कि यह गैंग असले या मनशियात के कारोबार से मुंसलिक है। मैं चाहता हूँ कि हम सब मिलकर खुराक लगाएं और नूरपुर को बुराई से पाक करें। चूँकि दिलजीत शाह के इरादतमंदों की तादाद बहुत ज़्यादा है और लोगों की शूरी सतह भी कम है, इसलिए हमें साईं पर बड़ा मजबूत हाथ डालना होगा। कहीं ये ना हो कि वो मुहतात हो जाए और हमें रुसवाई का शिकार होना पड़े। उसने एक ज़रा तवक्कुफ किया, सिगरेट सुलगाई और डॉक्टर शाहजी से मुखातिब हुआ, डॉक्टर शाह आप क्या कहते इस बारे में? डॉक्टर शाहजी ने सोफे में पहलू बदला और कदरे मुस्तरिब अंदाज में बोला, बुराई की एक समत नहीं होती, ये चारों तरफ अपने असरात फैलाती है। शाह साईं लोगों की सादगी और अकीदत से भरपूर फ़ायदा उठा रहा है। एक ही वक्त में वो ना सिर्फ लोगों को धोखा देता है, बल्कि वो किसी क्रिमिनल गैंग का मरकजी किरदार भी बना हुआ है। मैं परदेसी हूँ, आज यहाँ कल वहाँ या न जाने कहाँ, मगर नूरपुर आप लोगों का मुस्तकिल बसेरा है। गांव तो घर के सेंध की तरह मुकद्दस होता है, इसे पाक साफ रखना हर फर्द का फ़र्ज़ है। मैं और क्या कहूँ, माँ सिवा इसके के जैसे भी मुमकिन हो किसी भी कुर्बानी के एवज़ जीत शाह की बेयखूनी की जाए। मुझसे जो मुमकिन हुआ आपके लिए करूँगा, भले नूरपुर में मेरा आर्जी क़याम ही क्यों ना हो। मैंने अमीर नवाज और दीवाना के चेहरों को देखा, जिनके मुंहों से मैंने दिलजीत शाह के खिलाफ कुछ नहीं सुना था। दीवाना तो शाह साईं का बैतशुदा मरीद था। सवाल करना मुनासिब नहीं था, इसलिए खामोश बैठकर तेल और तेल के धार को देखने पर इक्तफा कर रहा था। अपनी अपनी आरा पेश करने का सिलसिला छिड़ गया। अमीर नवाज बड़ा पुरजोश दिखाई दे रहा था, जबकि मैं, दीवाना और खाला बड़ी नहमाक से डॉक्टर शाहजी, बख्त खान और अमीर नवाज की बातें सुन रहे थे। चाय का दूसरा दौर चला। खाले ने गुफ्तगू में हिस्सा लेते हुए आशिकी मज़ार पर आमद, जीत शाह से मुलाकात और मेरी हासिल करदा मालूमात का किस्सा अपने अंदाज में पेश किया। डॉक्टर शाहजी ने मुझे सताइश भरी निगाहों से देखकर कहा, मुझे यकीन है कि आशी पर अब कुछ जिनभूत आशिक होगा और उसे दौरे पड़ने लगेंगे। वो अपने बड़ों को हुक्म वदूलियाँ करेगी, उल्टी सीधी बातें करेगी और जीत शाह के कारिंदे बड़े मशाकाना अंदाज में आशी के बड़ों तक ये समझावा पहुंचाएंगे कि इसका इलाज महज दिलजीत शाह के पास है। आशी की निगरानी भी हमें शाह साईं तक पहुंचने में खासी मुआविन साबित हो सकती है। सभी ने तायद की। बख्त खान बोला कि जिन्हों भूतों की कहानियों में कुछ सदाकत नहीं है। डॉक्टर शाहजी ने मुहतात लहजे में कहा, जो लोग जिन्नों की अमलदारी को मानते हैं वो बड़े बड़े दावे करते हैं, वो से वाक़यात को दलील बनाकर पेश करते हैं, मगर उनके यहाँ मंतकी और साइंसी रवैयों को फुकदान पाया जाता है। जो लोग ये कहते हैं कि जिन खुदा की मखलूक तो हैं, मगर इंसानी ज़िंदगी पर असरअंदाज होने की कुदरत नहीं रखते, वो बड़ी मजबूत और ना झुटलाई जाने वाली दलीलें पेश करते हैं। अमीर नवाज मुतजस्सिस हुआ। मसलन वो कहते हैं कि जिन इलाकों तक पीरों की पहुँच नहीं हुई, वहाँ कभी कोई लड़की जिन्नों के ज़ेरे असर नहीं आई। यूरोप में दुनिया का निस्बतन बड़ा हिस्सा इसकी मिसाल है।
یہ لوگ کوہ کاف کو جنوں، پریوں اور دیوزادوں کا مرکز بیان کرتے ہیں، مگر وہاں ایسا کوئی منظر آج تک سامنے نہیں آیا۔ ترقی یافتہ شہروں کی خوبصورت اور نازک اندام لڑکیوں تک بھی جنوں کی رسائی دیکھنے میں نہیں آتی۔ پھر کوئی وجہ بھی تو سامنے نہیں آتی کہ آخر دیہاتوں پر ہی یہ نادیدہ مخلوق حملہ آور کی ہوتی ہے۔ ڈاکٹر شاہ جی کے لہجے سے تعصب کا دبیس تاثر آیا تھا۔ رائی ہو تو اس کو پہاڑ بنا دیا جاتا ہے۔ آخر کسی نہ کسی حد تک تو بخت خان نے کہا، ان لوگوں کو کچھ پیشگوئیاں سچ بھی تو ثابت ہوتی رہی ہیں۔ یہ کیا ہے؟ دیوانے نے اپنا حصہ ڈالا۔ جوا دو آدمی کے درمیان کھیلا جائے تو ایک کی جیت یقینی ہوتی ہے۔ فرض کیا کہ کسی عورت کو جیت شاہ کی پھونک مارتا ہے اور دعویٰ کرتا ہے کہ اس کے ہاں بچہ پیدا ہوگا، تو دو ہی صورتیں ممکن ہیں، بچہ پیدا ہوگا یا نہیں پیدا ہوگا۔ اگر پیدا ہوتا ہے تو جیت شاہ کی بلے بلے ہو جائے گی، لوگ اس کے دعوے کو بڑھا چڑھا کر پیش کریں گے، اور اگر نہیں پیدا ہوگا تو بات دب جائے گی اور قسمت کو مورد الزام ٹھہرا دیا جائے گا۔ جیت شاہ مزید انتظار کرنے کا مشورہ دیتا رہے گا، سمجھاتا رہے گا کہ ابھی کچھ دیر ہے، اندھیر ہے، میری دعا سے ٹل جائے گا۔ ڈاکٹر شاہ جی نے قدرے کھل کر کہا۔ خالہ استجاب آمیز آواز میں بولا، تو کیا ان لوگوں کی دعائیں سیدھی عرش پر نہیں جاتی؟ ہر دعا عرش پر جاتی ہے۔ خدا ہر کسی کی سنتا ہے، وہ ہر ایک سے محبت کرتا ہے، مگر جو اس کے پیارے ہوتے ہیں ان کی جلد مراد پوری ہو جاتی ہے۔ کون اس کا پیارا ہے یہ تعین ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ نشانیاں دیکھ کر۔ آخر خدا بھی تو اپنی نشانیوں سے دکھائی دیتا ہے نا؟ میں نے پوچھا۔ بالکل ٹھیک کہا تم نے، مگر نشانیوں کو ہمیشہ آنکھوں پر عقیدت کی پٹی باندھے دیکھا جائے تو سب کچھ واضح ہو جاتا ہے۔ خدا نے جو نشانیاں بیان کی ہیں وہ سائنس، منطق اور ذہنی استدلال پر پورا اترتی ہیں۔ ان میں سے کوئی بھی ایک ماورائی یا غیر فطری نہیں ہے۔ یا جن نشانیوں کو بیان کیا جاتا ہے، جن کرامتوں کا ذکر کیا جاتا ہے، انہیں عقیدت برا دل تو قبول کر لیتا ہے، مگر وہ کسی بھی پیمانے پر، کسی بھی کسوٹی پر اپنی سچائی ثابت نہیں کر سکتی۔ میں سائیں جیت شاہ کو نہیں جانتا، میں نے دلجیت شاہ کو دیکھا ہے، مجھے اس میں بھی کوئی ایسی نشانی دکھائی نہیں دی جو اس کا اللہ سے خود کا رشتہ آشکار کرتی ہو۔ بہت دیر تک ڈاکٹر شاہ جی نے اس موضوع پر ہمارے سوالوں کے جواب دیے اور ہمیں از حد مطمئن کیا۔ پھر یہ طے پایا کہ میں عاشی کی، جبکہ خالہ اور امیر نواز جیت شاہ کی خفیہ نگرانی کریں گے۔ دیوانے کی ذمہ یہ کام لگایا گیا کہ وہ بدھ اور جمعرات کی درمیانی رات میں آنے والوں کو گھیرنے کا پلان ترتیب دے گا۔ اسے تفویض کیا گیا کام مشکل تھا، مگر بخت خان کو اس کی ذہانت پر بھروسہ تھا۔ ڈاکٹر شاہ جی معترض تھے کہ جب تک رات کی تاریکی میں آنے والوں کے عزائم کا علم نہ ہو، ان کے طریقہ کار سے آگاہی نہ ہو، تب تک انہیں گھیرنا کسی بھی لحاظ سے سود مند اور مناسب نہیں ہوگا۔ کمزور سی مزاحمت کے بعد اس کی بات مان لی گئی۔ بخت خان نے حویلی کے بیرونی دروازے پر سب کو الوداع کیا، مجھے روک لیا۔ مجھے کہنے لگا، شہر خان، ملکہ بی بی کے بارے میں کچھ بتاؤ۔ میں نے ملکہ کی تعلیمی استعداد کے بارے میں بتایا۔ مطمئن ہو کر اسے بھی جیب میں ہاتھ ڈالا اور کچھ نوٹ نکال کر مجھے تھما دیے، بولا، یہ رہی تمہاری ٹیوشن فیس، مجھے تمہاری صلاحیتوں پر اعتماد ہے۔ میں نے غیر ارادی طور پر نوٹ گنے۔ 100 روپے والے نوٹوں کی تعداد 10 تھی۔ میں نے تعجب سے کہا، مگر خان جی یہ تو بہت زیادہ ہے۔ وہ مسکرا کر بولا، میں کسی بیگانے کو نہیں، اپنے پتر کو دے رہا ہوں، اور دھی پتر کو دی جانے والی رقم کم یا زیادہ نہیں ہوتی۔ میں نے پسو پیش کیا، مگر اس نے میری ایک نہیں چلنے دی، بلکہ میرے ہاتھ سے نوٹ لے کر میری جیب میں ڈال دیے۔ کاشتکاری کے بعد یہ میری زندگی کی پہلی کمائی تھی۔ میں نے نوٹ چاچی کے ہاتھ پر جا رکھے۔ اس کے پوچھنے پر میں نے اسے بتایا کہ یہ رقم بخت خان نے مجھے ملکہ کو پڑھانے کی اجرت کے طور پر دیے ہیں، تو وہ بہت خوش ہوئی۔ پھر اچانک کچھ سوچ کر اس نے نوٹ میری طرف بڑھائے، بولی، شہر پتر، تیری پہلی کمائی پہ میرا حق نہیں بنتا، جاؤ اپنی بہن کے ہاتھ پر رکھو۔ میں ہچکچا گیا۔ فرزانہ اور شانو نے اپنی ماں کی تائید کی۔ بادل نخواست سے میں نے نوٹ لے کر پروین کی ہتھیلی کھلی پر رکھ دیے۔ میں نے دیکھا اس کا ہاتھ ہولے ہولے لرز رہا تھا، آنکھوں میں نمی تیر گئی تھی اور لبوں پر کوئی بے صدا دعا مچل گئی تھی۔ مٹھی بھینچ کر چند ثانیوں تک مجھے وارفتگی کے عالم میں دیکھتی رہی، پھر بھائی کہہ کر مجھ سے لپٹ گئی۔ پگلی خوشی کے عالم میں بھی رو رہی تھی۔ وہ لمحہ بڑا عجیب تھا کہ میرے اندر دیوانہ اور پدرانہ جذبات کو نمو دینے لگا تھا۔ میرے دل میں مامتائی محسوسات کی آبیاری کر رہا تھا اور میرے بدن میں وہ طاقت بھر رہا تھا جو کسی بھی انسان کو مقدس بھار اٹھانے والا بھیرا بنا دیتی ہے۔ میں نے اس کی پیشانی کو چوما، زلفوں پر ہاتھ پھیرا اور اسے دلاسا دیا۔ اس نے آدھے نوٹ میری جیب میں ڈال دیے، آدھی چاچی کی اجازت سے اپنے دوپٹے کے پلو سے باندھ لیے اور بھاگتی ہوئی کمرے میں گھس گئی۔